रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, गुनाह का अंसर इंसान की सरिश्त में डाल दिया गया कि वो ना चाहते हुए भी गुनाह कर बैठता है। और इस दिन में इंसान कई बार जाने अनजाने में कई सगीरा गुनाह भी कर लेता है, जिसके बाद इंसान को पता नहीं चलता कि ये गुनाह कर लिया। अब जब एक इंसान इस तरह गुनाह कर बैठता है तो फिर क्या चीज़ है कि जो इंसान को अल्लाह ताला का कुर्ब दिलाएगी और अल्लाह ताला से अपने उस गुनाह को माफ़ करवाएगी, वो है इस्तग़फ़ार। इस्तग़फ़ार के मुख्तलिफ अल्फाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए, लेकिन अब आज मैं जो इस्तग़फ़ार बता रही हूँ वो है सैयदुल इस्तग़फ़ार। सैयदुल इस्तग़फ़ार की मुख्तसर फजीलत मैं आपको बता देती हूँ कि इसके बारे में फरमाया गया कि अगर कोई शख्स सुबह एक मरतबा ये पढ़ लेता है और दिन में किसी वक्त उसका इंतकाल हो जाता है तो अल्लाह ताला अपने फजल करम से उसको जन्नती लोगों की सफ़ में शामिल फरमा दे। और अगर रात में पढ़ लेता है, शाम में पढ़ लेता है, रात में उसका इंतकाल हो जाता है तो भी अल्लाह ताला अपने फजल करम से उसको जन्नती लोगों की सफ़ में शामिल फरमा दे। अब जाहिर है 24 घंटों में से दिन में या रात में किसी वक्त उसका इंतकाल होना है। अगर इसको पाबंदी से पढ़ लिया जाए तो इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से अल्लाह ताला हमें भी जन्नती लोगों की साथ में शामिल फरमाएंगे। सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर किसी को पूरी एक लिस्ट पकड़ा दी जाए कि ये नेकियां हैं, ये गुनाह हैं, इन गुनाहों से आपने बचना है, इन नेकियों को आपने अपनी आदत का हिस्सा बना लिया और उसको कहा जाए कि ये फहरिस्त है, इस पर तुमने हर वक्त अमल करना ही करना है, तो ये नहीं हो सकता कि वो एक ही दिन में वो सारे गुनाह तर्क कर दे और सारी नेकियों पर अमल शुरू कर दे। ये कैसे होगा? ये आहिस्ता आहिस्ता होता है, ग्रेजुअली होगा। यानी आप एक नेकी करेंगे तो उस नेकी की बरकत से अल्लाह ताला आपको मज़ीद नेकियां करने की तौफीक अता फरमाएंगे और मज़ीद जब नेकियों की तौफीक होगी तो फिर अल्लाह ताला आपको गुनाहों से रुकने की तौफीक अता फरमा देंगे, आपको अपने नफ्स से लड़ने की तौफीक अता फरमा देंगे कि आहिस्ता आहिस्ता आप अपने नफ्स से जिहाद कर सकेंगे। और जब इंसान का नफ्स ताबे हो जाए बस समझे फिर दुनिया भी बन गई और आखिरत भी। क्यों? क्योंकि जो इंसान अपने नफ्स का ताबे हो जाए वो ख्वार हो जाता है, वो बर्बाद हो जाता है। और जो इंसान अपने नफ्स को अपने ताबे कर लेता है बस वो फलाह पा जाता है और वो अल्लाह के कुर्ब में आ जाता है, वो अल्लाह के करीब हो जाता है। उसी की दुनिया भी बन जाती है और उसी की आखिरत भी बन जाती है। तो सैयदुल इस्तग़फ़ार क्या है कि जिसको पढ़ने की इतनी फजीलत बताई गई है। अब हम उसकी मुख्तसर फजीलत के बाद उसके अल्फाज पर गौर करते हैं। जब उसके मानी और मुतालिक पर गौर करें तो हमें वाकई इसका पता चलता है कि इसमें कितनी बड़ी और वसी मफ़हूम इसको मानी को पिना किया गया है। अब इसके जो इब्तिदाई अल्फाज हैं, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी, ऐ अल्लाह आप ही मेरे रब हैं, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता, कि ऐ अल्लाह आप ही मेरे रब हैं, ला इलाहा इल्ला अंता, आपके सिवा कोई इबादत के लायक है ही नहीं, आपके सिवा कोई इबादत के लायक है ही नहीं। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी, आपने मुझे पैदा फरमाया। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका, और मैं आपका बंदा हूँ। यानी अपनी आजिज़ी का इजहार है कि आप अल्लाह के सामने अपनी आजिज़ी बता रहे हैं कि मैं तेरा बंदा हूँ, कि आपने मुझे पैदा फरमाया, आपके सिवा इलाह भी कोई नहीं। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका, और ये व अना अला अहदिका, और मैं उस अहद पर कायम हूँ, उस वादे पर कायम हूँ। कौन सा वादा? यानी जो मैं एक मुसलमान होने के नाते आपसे कर चुकी हूँ या कर चुका हूँ, कि एक मुसलमान होने के नाते कि आपकी इताअत और बंदगी करूँगा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करूँगा। तो आना अला अहदे का, और मैं अपने वादे पर पाबंद हूँ, वादे पर कायम हूँ। किस तरह से? मस्तता, जितनी मेरी इस्तिताअत
توفیق ہے, جتنی میری کیپیسٹی ہے, میں اس کے مطابق اس پر قائم ہوں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت. اب آگے کیا ہے؟ اعوذ بک من شر ما صنعت. اب یہاں پہ اپنی مزید عاجزی کا اظہار ہے. اعوذ بک من شر ما صنعت, جیسے یعنی میں آپ کی پناہ مانگتی ہوں, آپ کی پناہ میں آتی ہوں. من شر, اس چیز کی شر سے, برائی سے. کس چیز سے؟ ما صنعت, جو میں نے کر لی. یعنی جو برے کام, جو برائیاں, جو گناہ میں نے کر لیے, میں ان سے آپ کی پناہ مانگتی ہوں, ان سے آپ کی پناہ میں آتی ہوں. کیونکہ ہر ایک چیز کا اللہ تعالیٰ نے اثر مقرر کر رکھا ہے. یعنی ہر ایک چیز میں اللہ تعالیٰ نے, جیسے یوں کہہ لیں کہ ہر ایک چیز میں حکم ڈال دیا. مثال کے طور پر آپ کو بتاؤں کہ آگ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ وہ جلاتی ہے, جلائے گی. چھری کو کاٹنے کا حکم دیا, وہ کاٹے گی, جس چیز پر چلائے گی. تو ہر ایک چیز میں اللہ تعالیٰ نے ایک تاثیر رکھی ہے. اس سے بھی مختصر چھوٹی سی مثال میں آپ کو دوں کہ آپ پانی کا گلاس اگر زمین پر گرائیں, بستر پر گرائیں, کسی بھی چیز پر گرائیں, تو وہ اثر ضرور کرے گا. وہ جگہ گیلی ہو کر رہے گی. آپ اگر خواہش بھی کریں گے کہ یہ جگہ گیلی نہ ہو, تو پھر بھی نہیں ہو سکتے کہ آپ اس کو گیلا ہونے سے بچا لیں یا روک لیں, کیونکہ اس کا اثر اللہ تعالیٰ نے بنا دیا. تو اسی طرح انسان کے نیک اعمال بھی اثر رکھتے ہیں, انسان کے گناہ بھی اس کا اثر رکھتے ہیں. تو یہاں پہ پناہ مانگی جا رہی ہے, کیونکہ گناہ اپنے ساتھ نحوستیں لے کر آتے ہیں, نیکیاں اپنے ساتھ برکتیں لے کر آتی ہیں, گناہ اپنے ساتھ شر, برائی اور نحوستیں لے کر آتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ کی پناہ مانگی جا رہی ہے کہ یا اللہ مجھے اپنی پناہ میں لے لے بس. اعوذ بک من شر ما صنعت, کہ میں آپ کی پناہ مانگتی ہوں, آپ کی پناہ میں آتی ہوں اس چیز کے شر سے جو میں نے کر لیا. اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علیہ, کہ میں ان تمام تر نعمتوں کا اعتراف کرتی ہوں, صدق دل سے مانتی ہوں, آپ کے سامنے اعتراف کرتی ہوں ان کا, کہ جو آپ نے مجھ پر نعمتیں اور انعامات کر دیے. اب نعمت اور انعامات کی تفصیل میں اگر ہم جانے لگے تو ہم کبھی بھی ان کو اپنے زیر بحث نہیں لا سکتے اس موضوع اس وقت. اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بس مختصر سے الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے کیا قرآن پاک میں فرما دیا, وَإِن تَعُدُّوا نعمت اللہ لا تحصوها, تم عاجز ہو, ان تعدوا, اگر تم تعداد کرنے لگو, گننے لگو, نعمت اللہ, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو, لا تحصوها, کبھی بھی نہیں کر سکتے. تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور انعامات کو ہم نہیں گن سکتے. ایک مختصر سی مثال آپ کو میں دے دوں. مثال کے طور پر آپ ناخن کاٹتے ہیں, کبھی ناخن کاٹتے ہوئے آپ ناخن زیادہ کاٹ دیتے, تو اس کا ناخن جب کٹ جاتا ہے زیادہ, تو پھر آپ کو اگلے 1 دن یا 2 دن تک درد محسوس ہوتا ہے. ثابت ہوا کہ یہ بھی ایک نعمت ہے جس کی طرف ہماری توجہ نہیں جاتی. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور انعامات کو گننے لگو کہ تو کبھی بھی نہیں گن سکو. تو یہاں پہ بھی اس سید الاستغفار میں یہ الفاظ ہیں, ابوء لک بنعمتک علیہ, میں آپ کے سامنے آپ کی تمام نعمتوں کا اعتراف کرتی ہوں, ان کو مانتی ہوں, یا دوسرے معنوں میں ہے کہ ان کا شکر ادا کرتی ہوں. ابوء لک بنعمتک علیہ وابوء بذنبی, اور اگلا کیا کہ اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتی ہوں, کہ اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتی ہوں, کہ جو میں نے کر لیے, اب کر لیے تو آگے کیا ہے, فغفر لی, بس یا اللہ میں تو کر چکی, گناہ میں نے کر لیے, فغفر لی, بس مجھے بخش دے. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت, اعوذ بک من شر ما صنعت, ابوء لک بنعمتک علیہ وابوء بذنبی فاغفر لی فإنہ لا یغفر الذنوب, پس کوئی بھی گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے الا انت, بس تیرے سے. تو یہ سید الاستغفار کی یہ الفاظ یاد کر کے 1 مرتبہ صبح اور 1 مرتبہ شام پڑھا کریں. اس میں زیادہ سے زیادہ آپ کا 1 منٹ صبح اور 1 منٹ شام لگے گا. اور فوائد اور برکات وہ ہیں جو آپ قیامت کے دن جب دیکھیں گے تو آپ حیران رہیں گے, اور آپ ان کے فضائل اور برکات کو